मालिक कुल बना ही दिया तो आप समंदर को इशारा कर दीजिए ना, एप्पल जूस बनकर आ जाए। आप दरख्तों को इशारा कर दें तो बिन मौसम मैंगो ट्री बनकर बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिर हो जाए। उसके बावजूद जो की रोटी गेजा डर सवाई माई इमाम अहमद रजा से उस शिकम की कनाअत पे लाखों सलाम। उस रसूल मक्की की बारगाह में दरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनके हुस्न को 1400 साल पहले हजरत हस्सान ने देखा तो अपने आप से कहा क्या, व अहसनु मिन कलम तरक़त्तु ऐनी व अजमलु मिन कलिम तलिदिन निसा खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़त कमा तशा। या रसूल अल्लाह, आप जैसा मेरी आंखों ने स्मार्ट और हैंडसम नहीं देखा। या रसूल अल्लाह, आप जैसा किसी माँ ने धरती पे बच्चा ही नहीं पैदा किया। या रसूल अल्लाह, आप हर ऐब से पाक पैदा किए गए हैं। या रसूल अल्लाह, आप वैसे पैदा किए गए हैं गोया जैसे आप चाह रहे थे। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हजरत हस्सान, आपके शेर के पहले हिस्से में दो दावे हैं। नंबर एक कि रूए जमीन पर किसी माँ ने नबी से ज्यादा खूबसूरत बच्चा पैदा नहीं किया। नंबर दो कि मेरी आंखों ने नबी से ज्यादा जमील नहीं देखा। दूसरा वाला जो दावा है वह एक्सेप्टेबल है, क्योंकि इंसान अपनी हयात में चंद लाख इंसान को देखता है। नगमा का रहने वाला शख्स ये दावा कर सकता है कि फला सबसे ज्यादा खूबसूरत है। हो सकता है कि वो नगमा में सबसे ज्यादा स्मार्ट हो, लेकिन ये दावा कि रूए जमीन पर उससे ज्यादा खूबसूरत किसी माँ ने धरती पे बच्चा पैदा नहीं किया। इसके लिए जरूरी ये है कि हर माई के लाल को देखा हो, ईस्ट से वेस्ट तक, साउथ से नॉर्थ तक, हिंदुस्तान से पाकिस्तान तक, तुर्किस्तान, इंग्लिस्तान, अफगानिस्तान, सूडान, साउथ अफ्रीका, अमेरिका, जर्मनी, जापान, हॉलैंड, मलेशिया, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, जिम्बाब्वे, चीन, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, इंडोनेशिया, मलेशिया, सीरिया, अल्जीरिया, ओमान, बर्रे आजम, बर्रे सगीर, कुवैत, मशरिक व मगरिब, शिमाले जुनूब तक हर फर्द का जायजा लिया हो, क्योंकि दुनिया में सिर्फ सुन्नी तो नहीं है जो सहाबा की बात बिन देखे मान लेंगे। तो हजरत हस्सान बिन साबित तसव्वुरात की दुनिया में हम सुन्नी मुसलमान आपकी बारगाह में अरीजा लगाते हैं कि हम तो आपकी बात को मान लेंगे, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ डरबन भी है। इंडिया के कानून का अलग है, इंडिया का कानून अलग है, पाकिस्तान का कानून अलग है। वैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ डरबन भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लीबिया भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मुर्तानिया भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जजाइर भी है। 195 कंट्री से सम्मानित मिला गया है, लेकिन 208 कंट्री इन दिस वर्ल्ड उसकी सुप्रीम कोर्ट का जज आपसे पूछ सकता है, ए हस्सान बिन साबित, डिड यू सी फेस ऑफ आदम अलैहिस्सलाम? रिप्लाइड नो। ए हस्सान बिन साबित, क्या आपने आदम अलैहिस्सलाम के चेहरे को देखा? नहीं। डिड यू सी फेस ऑफ मूसा अलैहिस्सलाम? रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ ज़करिया अलैहिस्सलाम? रिप्लाइड नो। Did you see face of Saleh alayhi salam? Replied no. Did you see face of Zulkifl alayhi salam? Replied no. Did you see face of Yusuf alayhi salam? Replied no. Did you see face of Newton scientist? Replied no. Did you see face of Einstein scientist? Replied no. Then how can prove the prophet beautiful than all anbiya, than all messenger, than all humankind? ये हजरत हस्सान बिन साबित, जब आपने आदम को नहीं देखा, नूह को नहीं देखा, मूसा को नहीं देखा, ईसा को नहीं देखा, यूसुफ को नहीं देखा, नहीं न्यूटन को देखा, नहीं आइंस्टाइन को देखा, नहीं फिज़ागोरी को देखा, सिर्फ आपने चंद लाख इंसानों को देखा और इतना बड़ा दावा कर दिया कि नबी से ज्यादा खूबसूरत किसी माँ ने धरती पे बच्चा ही नहीं पैदा किया। अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जज आपसे पूछ दे क्या आपने आदम
سے لے کر قیامت تک ہر فرد کو دیکھا ہے تو آپ کے پاس کیا جواب ہوگا؟ کیونکہ سپریم کورٹ آف انڈیا کا جج وٹنس کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے، چشمدید گواہ کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے۔ اگر آپ کے پاس چشمدید گواہ ہے تو آپ کے فیصلے کو ایکسپٹ کیا جائے گا، آپ کے فیصلے کو مانا جائے گا۔ اگر وہ پوچھ دے کہ نبی سب سے زیادہ خوبصورت ہے تو آپ کے پاس کیا جواب ہوگا؟ تو حضرت حسان بن ثابت ہم نغمہ کے سنی مسلمانوں کی کلائی پکڑ کر رہنمائی کرتے، ڈونٹ وری فالو می آئی ہیو ون آئی وٹنس لیٹس گو ٹوارڈس لیڈر آف اینجل نیمڈ جبریل علیہ السلام سے پوچھ لیتے ہیں، اے جبریل امی کیا آپ نے آدم کو دیکھا؟ کہا دیکھا نا۔ کیا آپ نے نوح کو دیکھا؟ کہا دیکھا نا۔ کیا آپ نے زکریا کو دیکھا؟ کہا دیکھا نا۔ کیا آپ نے عیسیٰ کو دیکھا؟ حضرت جبریل علیہ السلام کا دعویٰ ہے کہ تمام نبیوں کا پیغامبر میں ہوں، تمام نبیوں کا میڈیٹر میں ہوں، تمام نبیوں کا قاصد میں ہوں، تمام نبیوں کے یہاں میں ہی تو آتا تھا، سسٹم میں ہی تو لایا ہوں، قانون میں ہی تو لایا ہوں، ضابطہ میں ہی تو لایا ہوں، توریت میں ہی تو لایا ہوں، انجیل میں ہی تو لایا ہوں، زبور میں ہی تو لایا ہوں، قرآن میں ہی تو لایا ہوں، صحف آدم میں ہی تو لایا ہوں، صحف شیش میں ہی تو لایا ہوں۔ آپ تو آئی وٹنس، آپ نے ہر نبی کو لائیو دیکھا ہے، تو ٹیل می پلیز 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 who is beautiful, who is good look, who is smart, who is genius, who is handsome, اخبرنی من فضلک من احسن الناس من اجمل الناس من اعقل الناس۔ تو طائر سدرہ کی طرف سے جواب ہوگا قلبت الارض مشارقها ومغاربها لم یجد رجل لفظ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں نے ایسٹ کو دیکھا، ویسٹ کو دیکھا، ساؤتھ کو دیکھا، نارتھ کو دیکھا، یہاں تک کہ زمین کو الٹ اور پلٹ کر دیکھا۔ کوسچن ارائز اگین ان آور مائنڈ، اے حسان بن ثابت ایسٹ میں لوگ رہتے ہیں، ویسٹ میں پبلک رہتی ہے، ساؤتھ نارتھ میں جیوت ہے، پھر زمین کو الٹ اور پلٹ کر کے کیوں دیکھا؟ کیا زمین کے نیچے پبلک رہتی ہے؟ اگر ہاں تو آج تک کسی شریعت میں نہیں آیا، کسی نبی نے نہیں بتایا، نہیں کبھی آپ نے پیارے مصطفیٰ کو آگے بتائے، نہیں نیوٹن اور فیثاغورس نے ہمیں بتایا، پھر زمین کو الٹ اور پلٹ کرنے کی کیا وجہ ہے؟ تو طائر سدرہ کی طرف سے جواب ہوگا نہ کہ سائل تجھے اس سوال کا جواب اس وقت سمجھ میں آئے گا جب گوگل کا زمانہ ہوگا، ٹویٹر کا دور ہوگا، فیس بک کا دھمال ہوگا، یوٹیوب میں دنیا مشغول ہوگی، www کے ذریعے پوری دنیا کو گلوبل بلیس میں کنٹرول کر لیا گیا ہوگا، انسان راجدھانی بنائے گا، قطر ایئر لائنز بنائے گا، سٹل اسپیس بنائے گا جس کی اسپیڈ 28,000 کلومیٹر پر آور ہوگی، یعنی اسٹین پیدا ہوگا، نیوٹن کی اولادیں ہوگی، آکسفورڈ اور کیمبرج کا زمانہ ہوگا، ہندوستان سے انسان کو چاند پر بھیجا جا رہا ہوگا۔ ویسے ماحول میں نئے پلینیٹ سے، نئے سیارے سے، نئے گولے سے، نئے سٹل اسپیس کے ذریعے انسان نئی مخلوق ایلین کا چہرہ پیش کرے گا، اور کہیں نغمہ کے سنی مسلمانوں کو یہ نیوٹن اور آئنسٹائن کی اولادیں دعویٰ نہ کر دے کہ نبی سے زیادہ خوبصورت یہ ایلین ہے، کیونکہ حضرت حسان بن ثابت کا دعویٰ باطل ہے، کیونکہ ان کے زمانے میں راکٹ نہیں تھا، ان کے زمانے میں قطر ایئر لائنز نہیں تھا، ان کے زمانے میں سٹل اسپیس نہیں تھا، ان کے زمانے میں میسائل نہیں تھی، ان کے زمانے میں روبوٹ نہیں تھے، ان کے زمانے میں انٹرنیٹ نہیں تھا، ان کے زمانے میں ٹیکنالوجی نہیں تھی، ان کے زمانے میں گلوبل بلیس کا نظریہ نہیں تھا۔ کہیں حضرت حسان بن ثابت کا دعویٰ باطل نہ ہو جائے، اس لیے طائر سدرہ نے دفع دخل مقدر کے تحت جو اعتراض 1400 سال کے بعد میں پیدا ہونے والا تھا، اس اعتراض کو زمین پر پٹک کر اس کی چھاتی پر حسن مصطفیٰ کی آخری کیل ٹھوکتے ہوئے صرف اور صرف زمین کو ہی الٹ اور پلٹ کر نہیں دیکھا، بلکہ قلبا یقلبو تقلیباً سے قلب تو فعل ماضی معروف واحد متکلم کا پاور باب تفعیل کی طاقت بولتی ہے کہ میں نے صرف اور صرف زمین کو ہی الٹ اور پلٹ کر نہیں دیکھا، بلکہ مرکری کو بھی پلٹا ہے، زہرہ کو بھی پلٹا ہے، وینس کو بھی دیکھا ہے، مارس کو بھی دیکھا ہے، جوپیٹر کو بھی دیکھا ہے، اورانوس کو بھی دیکھا ہے، سیٹرن کو بھی دیکھا ہے، نیپچون کو بھی دیکھا ہے، پلوٹو کو بھی دیکھا ہے۔ آٹھوں پلینیٹ ہی نہیں بلکہ جتنے پلینیٹ ڈسکور ہونے والے ہیں تمام پلینیٹ کو
उलट पलट कर चीर फाड़ कर ताहिर सिदरा ने देखा और उसके बाद जो जजमेंट दिया है उसकी तर्जुमानी मेरा इमाम अच्छे रजा, प्यारे रजा, आशिक रजा, फाजिल रजा, जो अपने वक्त पे आलिम भी है, फाजिल भी है, मुहक्किक भी है, मुजद्दिद भी है, मुफस्सिर भी है, यही नहीं बल्कि न्यूटन का बाप भी है, आइंस्टाइन का दादा भी है, डार्विन की थ्योरी जिसके सामने तहकीक का कटोरा लिए भीख मांगती नजर आती है, उस इमाम ने जब नजरिया पेश किया तो इरशाद फरमाया, यही बोले सिदरा वाले, चमने जहां के थाले, तभी मैंने छान डाले तेरे पाए का नापा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब। बोलिए, जम कर बोलिए। आइए मोहब्बत से दरूद शरीफ पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व सफीना हबीबना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम।